اللہ پہ اکوے یار اللہ پہ اکوے یار اج تے تو نہیں انکار تو سجدے او سرے چک لے تو سجدے او سرے چک لے جا بخشی امت سارے تو سجدے او سرے چک لے تو سجدے او سرے چک لے جا بخشی امت سارے تو سجدے او سرے چک لے تو سجدے او سرے چک لے ہر کوئی تینو لبدا پھردا سب نو تیریاں لوڑاں ہر کوئی تینو لبدا پھردا سب نو تیریاں لوڑاں ہر کوئی تیرا واسطہ پاوے خالی کس نو موڑا خالی کس نو موڑا جے منا نہ میں تیرا واسطہ جے منا نہ میں تیرا واسطہ لوکی کہنے گے میں یاری جے منا نہ میں تیرا واسطہ جے منا نہ میں تیرا واسطہ لوکی کہنے گے میں یاری جے منا نہ میں تیرا واسطہ اچھا جدو میزان تے آنا ہے آصف بھائی جدو میزان تے آنا ہے کامران بھائی جدو میزان دا عمل آنا ہے نا جدو میزان دا عمل آنا ہے ادو ایک شاعر نے نقشہ کھچیا ذرا ذہن چ رکھو اج میزان تے آپ کھلو جا آج ایک ماسٹر ہے نا اسی جدو پیپر دینے ہیں نا تے وہ پتہ پیپر چیک کردا ہے مارکنگ کردا ہے ٹھیک ہے مارکنگ کردا ہے نا کیڑا بچہ پاس ہے تے کیڑا فیل ہے ٹھیک ہے تے ایک مارکنگ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنی ہے ٹھیک ہے تے اللہ نے جڑی شان عطا فرمانی ہے نا اپنے محبوب نو اس ویلے جدو میزان عمل آنا ہے نا عمل تولے جانے نے ترازو تے اوتھے جدو گل آنی ہے شاید نے وہ نقشہ کھچیا ہے اللہ کی فرمائے گا اپنے محبوب نو اج میزان تے آپ کھلو جا کہندا یار نو اللہ او جس دا چاہے پارا کرے دے نیکیاں والا والا پلا تم مرضی کر سونیا اچھا دوبارہ سنو بڑا سرور آیا تو انہوں سنن دا اللہ نے کی فرمانا ہے اپنے محبوب نو اج میزان تے آپ کھلو جا کہندا یار نو اللہ او جس دا چاہے پارا کرے دے نیکیاں
रख या पारी तू मर्जी कर सोनिया सोनिया तू मर्जी कर सोनिया पल्ला हौला रख या पारी अल्लाह पे आकवे यार नो अल्लाह पे आकवे यार नो। मैं दोबारा पढ़ना चाहूंगा वो शेर जिन्हों नक्शा खिंचा जाना हशर दा हर कोई तेनो हाय हाय हर रिश्ते ने जवाब दे जाना है हर रिश्ते ने जवाब दे जाना है हर बंदे ने मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल दौड़ना है हाय हाय हुजूर सानू बचा लो हर रिश्ते ने जवाब दे जाना हर बंदे ने जवाब दे जाना है लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया ते जड़े अपने उम्मतियां वास्ते सिर सजदे सुट दिता ना ते उम्मतियां वास्ते गारां च जाके रोंदे रहे रब्बी हबली उम्मती या अल्लाह मेरी उम्मत नू बख्श दे या अल्लाह मेरी उम्मत नू बख्श दे। ते फिर जदों हशर दा दिन होना है ना ते असी हुजूर नू लभदे हां फिरना ठीक है ते शायर ने वो हशर दा नक्शा खिंचिया मजे नाल जरा हर कोई तेनू लभदा फिरेंदा सब नू तेरियां लोड़ा हर कोई तेनू लभदा फिरेंदा सब नू तेरियां लोड़ा हर कोई तेरा वासिता पावे खाली किसनू मोड़ा खाली किसनू मोड़ा जे मन्ना ना मैं तेरा वासिता ओ लोकी कहणगे मैं यार जे मन्ना ना मैं तेरा वासिता सोनिया जे मन्ना ना मैं तेरा वासिता लोकी कहणगे यारे तो सजदे सिर चुक ले सोनिया तो सजदे सिर चुक ले तो सजदे सिर चुक ले। और अल्लाह ने की कहना है ठीक है हाकम तो सोना रब ही है ना हाकम मेरा अल्लाह है लेकिन दुनिया ते उन्हें अपने महबूब नू भेज दिता है सोनिया मैं तेनू दई जाना ते तू मंडी जा ठीक है ना। कल भी हाकिम तू सोना अज भी हाकिम तू कल भी हर से तू मंडी सी अज भी कासिम तू मेरा सोना अल्लाह कहता है सोनिया मैं तेनू दई जाना तू कासिम है कासिम वंडन वाले नू कहंदे ने सोनिया तू कासिम तू वंडन वाला है। अज असी इत्थे बैठे हैं ना बड़े चौधरी ते हुजूर दे गुलाम सोहने सोहने कपड़े पा के मैं भी तुसी भी टोपियां मेरे प्यारे बच्चे भतीजे ने पाई है असी सारे चौधरी बन के डॉक्टर साहब बैठे ने ये हुजूर दा सदका है ये हुजूर दा सदका है ठीक है ये हुजूर सानू देंदे ने ठीक है अल्लाह अपने महबूब नू अता करदा है अगों सोना सानू देई जांदा दुनिया दा निजाम है कल भी हाकिम तू है सोना अज भी हाकिम तू है कल भी हरी से तू बंदी सी अज भी कासिम तू अज भी कासिम कोए नूरी नूरी चेहरे वालिया नूरी नूरी चेहरे वालिया बस दी